एक अल्लाह के वली का वाकया सुनाने वाले हैं कि कैसे 4 रोटियां 100 मेहमानों ने खाई, यानी 4 रोटियां 100 मेहमानों ने पेट भर कर खाई। ये साफ कैसे हुआ, ये जानकर आपका दिल भी खुश हो जाएगा। आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें और आखिर तक देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि हजरत अबुल हसन खरकानी की बीवी बहुत ही ज्यादा नाफरमान थी। वो आपकी इबादत और रियाजत को पसंद ही नहीं करती थी, यानी वो पसंद ही नहीं करती थी कि रातों को उठ उठ कर इस पहर वो लंबे लंबे सजदे करे, कयाम करे, यहाँ तक कि हजरत को इबादत करते करते सुबह हो जाती थी। उनकी बीवी उनको अल्लाह का वली मानने के बजाय उनकी सख्त बेइज्जती करती, एक बीवी के तौर पर अपना फर्ज नहीं निभाती थी, आपका एहतराम तक नहीं करती थी। लेकिन सबसे बड़ी बात जो उसके दिल में आपके लिए थी कि वो मुनकर थी आपकी विलायत की और कहती थी कि आपकी विलायत एक मक्कारी है और फरेबकारी है, कोई आपका शागिर्द नहीं है और कोई भी आपको नहीं चाहता है, सब झूठी बातें हैं। आपने तो लोगों के दरमियान कुछ ऐसी बातें कह दी है जिनको सुनकर लोग आपकी बातों में आ गए हैं। मैं कभी भी तुम्हारी बातों में नहीं आऊंगी। यहाँ तक कि रोज वो औरत आपको ताने देती रहती। लेकिन हजरत अबुल हसन खरकानी अल्लाह के वली थे, बीवी से कुछ भी नहीं कहते। बीवी कुछ भी कहती रहती, आप चुप रहते, उसके हक में बद्दुआ भी नहीं करते, बल्कि खामोशी से अल्लाह की इबादत में लगे रहते और जो उनके फराइज थे वो पूरे करते। एक बार का जिक्र है कि आपके घर में अपने दौर के एक बड़े बुजुर्ग जिनका नाम हजरत शेख अबू सईद हैं, जो हजरत अबुल हसन खरकानी को बहुत मानते थे, उनकी बहुत इज्जत करते थे। वो अपने साथियों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए और आपको ये बात जानकर सख्त हैरानी होगी, ताज्जुब से आपकी आंखें खुल जाएगी कि वो 1-2 मेहमान नहीं थे, बल्कि उनकी तादाद 100 थी। 100 मेहमान एक गरीब खाने में आ गए तो बीवी का क्या हाल होगा। वो तो पहले ही अपने शौहर को पसंद नहीं करती थी। जब वो मेहमान आ गए और उनकी तादाद भी 100 थी तो वो औरत बिगड़ गई, यानी गुस्से में आ गई। हजरत अपनी बीवी से कहने लगे कि मेहमानों के लिए खाना तैयार करो, क्योंकि मैं अपने मेहमानों को यहाँ से खाए पिए बगैर नहीं जाने दूंगा। बीवी ने निहायत नागवारी और बदतमीजी करते हुए कहा और हंसते हुए कहने लगी, तुम्हारे जैसे गरीब आदमी के घर जो खुद तो ढंग से हमें खिलाता नहीं है, 100 मेहमान आ गए हैं और वो उनको खिलाने की बातें कर रहा है। सबसे बड़ी बात, वो मुझसे कह रहा है कि मैं इतने लोगों का खाना तैयार करूं। ऐसा हरगिज मुमकिन नहीं है, ना घर में खाना है और ना आटा है। वो चीख चीख कर कह रही थी। हजरत ने उससे कहा, ऐ नादान औरत, आहिस्ता से बोल, कहीं मेहमान तुम्हारी बात सुन ना ले। तुझे नहीं पता कि बाहर बहुत बड़े बुजुर्ग आए हैं, अपने वक्त के वली हैं। ये बात सुनकर उनकी बीवी कहने लगी, मैं तुम्हारे विलायत को नहीं मानती, तुम्हारे दोस्तों की विलायत को कैसे मानूं? रोटियां और बाहर मेहमानों की तादाद 100 है, इतने सारे लोगों को 4 रोटियां कैसे खिलाओगे? आपने फरमाया, तू अगर चुप ना हुई तो देख तेरी पकड़ हो जाएगी। बेहतर ये है कि तू गुस्ताखी ना कर और कमरे के अंदर बैठ। हम तुझसे कुछ भी नहीं कह रहे हैं कि तू खाने का इंतजाम कर। वो बीवी अंदर जा चुकी थी और उसकी बड़बड़ की आवाज भी नहीं आ रही थी। आपने खादिम से कहा, लाओ वो 4 रोटियां लाओ। उसने कहा, हजरत 4 रोटियां इतने सारे मेहमानों के लिए? आपने कहा, अरे लाओ तो सही। जब खादिम रोटियां लेकर आया तो आपने रोटियां टोकरी में रखकर ऊपर से कपड़ा डाल दिया और फिर खादिम से कहा, रोटियां तकसीम करते वक्त टोकरी से कपड़ा हरगिज मत हटाना और जितने लोग मौजूद हैं उनमें रोटियां तकसीम कर दो, यानी सब लोगों में रोटियां बांट दो। खादिम ने उनके आगे वो टोकरी रखी और कहा कि हजरत इसमें से रोटी निकाल लीजिए। वो मुस्कुराने लगे और कहा, बेशक। उन्होंने हाथ डाला और रोटी बाहर निकाल ली और सुभान अल्लाह कहते हुए वो रोटी खाने लगे, क्योंकि वो रोटी कोई आम रोटी नहीं थी, सादा रोटी नहीं थी, बल्कि वो मीठी थी और इतनी लजीज थी कि ऐसा लग रहा था जैसे खास मेहमानों के लिए भेजी गई हो। बहरहाल बड़े बुजुर्ग को रोटी मिल गई, यानी हजरत शेख अबू सईद को रोटी मिल गई। उसके बाद आने वाले जितने भी मेहमान थे उन सब के सामने खादिम ने रोटी पेश की और बड़ी बात ये थी कि 4 रोटियां थी और मेहमान इतने सारे थे। इतने मेहमानों ने रोटियां खाई मगर रोटियां खत्म नहीं हुई। जितनी बार वो टोकरी के अंदर हाथ डालते तो हर बार एक रोटी बाहर आती। खादिम हैरत से वो मंजर देख रहा था और अल्लाह पाक का शुक्र गुजार हो रहा था कि इतनी बड़ी हस्ती के साथ मैं यहाँ मौजूद हूँ कि जिनकी जबान से निकली हुई बात पूरी हो गई। तमाम मेहमान पेट भरकर रोटी खा रहे थे। इतनी लजीज, इतनी शीरी और ऐसी उम्दा रोटी आज तक किसी ने नहीं खाई थी। खादिम ने भी उस रोटी को चखा तो वो कहने लगा कि इतनी लजीज खाना मैंने आज तक नहीं खाया। क्या बात है, उम्दा किस्म का आटा है और उम्दा किस्म की रोटी है।
سب سے بڑی بات کہ حضرت یہ تو صرف 4 روٹیاں تھی اور اب تک ختم نہیں ہو رہی ہے۔ حضرت ابو الحسن خرقانی فرمانے لگے، دیکھو مہمان کے اپنا پیٹ بھر چکے ہیں۔ اس نے کہا ان کو اور روٹیاں چاہیے۔ آپ نے کہا کہ ٹوکری پہ سے کپڑا نہ ہٹانا اور ٹوکری ان کے سامنے رکھتے جانا، وہ جتنی روٹیاں چاہے کھا سکتے ہیں۔ مہمان برابر وہ روٹیاں کھاتے رہے۔ جب ان کا پیٹ بھر گیا اور اشارہ ہو گیا کہ اب بس یہ ٹوکری یہاں سے لے جاؤ، تو خادم اس ٹوکری کو لے کر کمرے میں آ گیا جہاں پر اللہ والے کی بیوی منہ پھلائے بیٹھی تھی اور سمجھ رہی تھی کہ اندر سے بے عزتی ہو رہی ہوگی۔ خادم نے کہا کہ آپ کو ایک خبر سنا دوں، اندر مہمانوں نے خوب پیٹ بھر کر کھانا کھایا ہے، اتنا کھانا کھایا ہے کہ آج تک انہوں نے اتنا پیٹ بھر کر کبھی نہیں کھایا تھا، کیونکہ ایسی لذیذ روٹیاں تھی کہ ان کو آج تک ایسی روٹیاں کہیں کھانے کو ملی ہی نہیں۔ بیوی کہنے لگی، کیا بات کر رہے ہو؟ اندر تو صرف 4 روٹیاں تھی، کوئی میٹھی روٹی نہیں تھی، بلکہ اس میں نمک بھی بہت کم تھا، اور تم کہہ رہے ہو کہ لذیذ روٹیاں تھی؟ تو وہ کہنے لگا، آپ کو اس بات کا یقین نہیں آئے گا، ایسا ہوا ہے۔ اس نے کہا، اچھا یہ بات ہے تو لاؤ ٹوکری میرے پاس لاؤ۔ اس کے پاس ٹوکری لائی گئی، اس نے کپڑا اٹھایا تو اندر وہی 4 روٹیاں موجود تھی۔ وہ بیوی کہنے لگی، میں نہ کہتی تھی کہ یہ سب جھوٹ ہے، اپنے آپ کو ولی کہتے ہو، اتنی روٹیاں کہاں سے آ سکتی ہے؟ جتنی روٹیاں لے گئے تھے اتنی ہی واپس لائے ہو۔ مجھے لگتا ہے مہمانوں کو تم نے روٹیاں نہیں کھلائی ہے۔ حضرت ابو الحسن خرقانی بولے، اے اللہ کی بندی، تو یقین نہیں کرتی ہے؟ نہ کر، اللہ نے اپنے بندے کا بھرم رکھ لیا ہے اور مہمان سکم شیر ہو چکے ہیں، پیٹ بھر کر سب نے کھانا کھایا ہے۔ اس عورت کو یقین نہیں آ رہا تھا، وہ کہنے لگی کہ میں مہمانوں سے خود جا کر پوچھوں گی۔ حضرت ابو الحسن خرقانی اس کو روکتے رہ گئے، لیکن وہ بدتمیز عورت اندر چلی گئی اور انہیں بڑے بزرگ کے پاس آ کر گستاخی کرنے لگی۔ حضرت شیخ ابو سعید رحمت اللہ علیہ اس گستاخ عورت سے کہنے لگے، سب سے پہلے کہ تو اپنی شوہر کی بہت بڑی گستاخ ہے، تیرا شوہر اللہ کا بہت بڑا ولی ہے، ہر شخص ان کی عزت کرتا ہے، اور تو کیا سمجھتی ہے کہ ہم نے کھانا نہیں کھایا؟ بے وقوف عورت، تو اپنے شوہر کو فریبی کہتی ہے؟ تو یہ تو خوش ہونا چاہیے کہ تیرا شوہر وقت کا ولی ہے، تجھے تو اس کی خدمت کرنی چاہیے اور اس کی خدمت سے فیض اٹھانا چاہیے۔ ہم سب نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا ہے، تجھے یقین نہیں آئے گا، لیکن چل تیرے لیے اس ٹوکری میں موجود روٹی پیش کی جاتی ہے، تو کھا اور بتا کیا یہ وہی روٹی ہے جو تو نے بنائی تھی؟ اس عورت نے ٹوکری میں سے روٹی اٹھائی اور اس کو کھانا شروع کر دیا۔ سچ میں وہ روٹی اتنی میٹھی تھی، اتنی لذیذ تھی کہ وہ بھی حیران رہ گئی، لیکن پھر بھی وہ نہیں مانی، کیونکہ وہ عورت اللہ کے ولیوں کو نہیں مانتی تھی۔ اللہ پاک نے اپنے ولی کی لاج رکھ لی اور مہمانوں کے لیے وہ روٹیاں آئی۔ وہ عورت پیر پٹکتے ہوئے اندر چلی گئی۔ حضرت شیخ ابو سعید حضرت ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ سے کہنے لگے کہ تم بہت صابر ہو، تم نے اپنی بیوی کی تلخیاں برداشت کی، تم اللہ کے ایک بہت ہی پیارے بندے ہو، تمہارے امتحان کے لیے تمہاری بیوی کو رکھا گیا ہے، اللہ اس کو